Hello guys, Assalamualaikum. This is Umaima Arvi Ali. Welcome back to my channel. So I will share with you our journey. Like आज हम जा रहे हैं सखर सो मैं आपको अपनी जर्नी दिखाऊंगी। सखर हम जा रहे हैं अपनी होने वाले बहनोई के घर, जो न्यू ईयर पे हमारी उन लोगों ने दावत की थी, इसी वजह से हम जा रहे हैं। सो कुछ टाइम नहीं था, तो अब टाइम मिला है तो हम उनके यहाँ जा रहे हैं घूमने और देखते हैं और कुछ रास्ते और प्यारे से खूबसूरत से हमारे जो विलेज हैं सखर की साइड और जो बीच में आते हैं वो सब मैं आपको एक्सप्लोर कराती चलूँगी। और इधर मेरा प्यारा क्यूट सा नेफ्यू है जो बहुत सारी बातें करता और इसने बहुत सारे सवाल किए, जवाब मैंने दिए सर घुमाने वाले। जब तक हम अपनी मंजिल तक नहीं पहुँचे तो इसने मुझसे हर चीज़ का पूछा और बहुत ही बातें की मेरे साथ। अब ये हमारा जो स्टार्टिंग वाला जो प्लाजा आ गया और अब हम आगे चल रहे हैं। Three, two, one, go. और ये मेरी प्यारी सी भतीजी जो अबिया फातिमा, वो भी हमारे साथ चली थी और उसने भी बहुत सारी बातें की, मजाक किया, मस्ती की और खाने पीने। ये छोटे से दो बच्चे हम लेकर तो गए पर फिर परेशान भी हो रहे थे कि आगे चल के पता नहीं क्या होगा, ऐसे नहीं तो रोए। और माशाल्लाह से ये तो सेट होते हैं हमारे साथ, फिर भी एक डर सा लग रहा था कि पता नहीं क्या होगा आगे। और ये बात है कि हम बच्चों को हैंडल करना जानते हैं और आगे आए हमें, क्योंकि काफ़ी टाइम स्पेंड किया है इन लोगों ने हमारे साथ। आई थिंक अपनी मदर के साथ कम और हमारे साथ फूफोस के साथ ज़्यादा रहते हैं। एज में तो ये छोटे हैं पर फिर भी एक डर लग रहा था। और आजकल के बच्चों को तो डर नहीं लगता, पता नहीं हम छोटे होते थे कि एक टाइम भी अपने अम्मा पापा से अलग नहीं रह पाते थे। और ये देखे अभी भी अगर हमारी अब इतनी एज हो गई फिर भी अगर अम्मा और पापा कहीं दूर चले जाए तो अजीब सा फील होता है, मज़ा नहीं आता। लेकिन फिर भी इन बच्चों को तो अभी जो बच्चे हो गए हैं अब हमारे नेक्स्ट लेवल हो गए हैं, आज की जनरेशन जो है। और बहुत सारी बातें करते करते अब ये सो गए और इनको नींद आ गई। गाड़ी में सफ़र भी बहुत लंबा था, तकरीबन 3 घंटे का सफ़र था और शाम का टाइम था और सर्दियाँ भी हैं, जल्दी से रात हो जाती है, इसीलिए हमने कहा कि जल्दी पहुंच जाए और टाइम पे जाए। इसी वजह से निकलने में भी देर हो गई और फ्राइडे था उस दिन, तो निकलने में भी देर हो, क्योंकि फ्राइडे को तो सबको पता है कि हर घर में कुछ ना कुछ अच्छा बनता है और नमाज़ पढ़ी जाती है, सब सही से तैयार होते हैं और घर में कुछ बनता है, स्पेशल डे होता है जैसे फ्राइडे हमारा। तो इसी वजह से वो फ्राइडे की वजह से हम लेट निकल पाए। तकरीबन 3-4 बजे हम निकले और उस सफ़र भी लंबा था और हम तो चले कुछ ब्यूटीफुल से ये शहर एक्सप्लोर करते हुए। लेट्स गो। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि इन बच्चों को आपस में जेलेसी और ये आपस में कैसे हो जाता है कि आप उससे प्यार करती हो मुझे नहीं, और मुझे वो एक दूसरे के साथ कॉम्पिटिशन्स में होते हैं कि पप्पू मुझे उठाए, वो बोलता है मुझे उठाए, वो बोलता है मुझे उठाए, और एक दूसरे से जेलसी में ये करते हैं। सो अब हम बहुत ज़्यादा सफ़र करने के बाद थक गए थे, शाम का टाइम था और कुछ नीड हो रही थी चाय की अपनी थकावट दूर करने के लिए। अब हम एक रेस्टोरेंट पर उतरे जहाँ ब्रेक लेने के लिए और चाय पीने के लिए। सो अभी तो कुछ नीड नहीं थी, खाना पीना बहुत खा लिया था, फ्राइडे था, घर में सब कुछ खाया था, बस चाय पीनी थी हमें। सो इधर हम एक रेस्टोरेंट पर उतरे और चाय पी। और ये हमारे बच्चे बाहर
یہ ہمارے بچے جو باہر کھیل رہے تھے اور آؤٹنگ کر رہے تھے تو ہم ان کو زیادہ دور جانے نہیں دے رہے تھے، کیونکہ نیو سٹی تھا، نیو چیز تھی تو وہاں کچھ بھی ہو سکتا ہے، اسی وجہ سے پروٹیکشن ضروری ہے۔ ادھر ہم نے کچھ راستے کو اچھا بنانے کے لیے اور کچھ چیزیں لی اور آپس میں یہ کچھ پپس وغیرہ، چھالیاں وغیرہ جیسے انجوائے کرتے ہوئے، اور بچوں نے اپنے لیے کچھ چیزیں لی، وہ ہم سب میں بانٹتے ہیں۔ اور انرجی ڈرنک ملنے کے بعد ہماری ٹولی نکل پڑی اور آگے ایکسپلور کرنے کے لیے، ایکسپلور نہیں ہماری جرنی، اور ہم اپنی منزل تک پہنچنے کے لیے نکلے۔ اور ادھر کی سائڈ سنا ہوا ہے کہ کھجور زیادہ ہوتی ہے، کھجور ملتی ہے، اور اس کے باغات زیادہ ہوتے ہیں۔ وہ کھجور اپنی دوسری کنٹریز لائک انڈیا میں اس کے مندر میں شاید کھجور برسات کے طور پہ دیتے ہیں، وہ کھجور وہاں جاتی ہے، وہاں کرتے ہیں۔ ادھر یہ میری سسٹر کو، نور کو، سسٹر کو ہے نا چڑھاتی ہوئی کہ تم اسے روگی اور اتنا لمبا سفر کر کے کیسے آؤ گی، دیکھنا تم شادی کے بعد بولو گی اماں پاپا کے پاس جانا ہے، اور اتنے لمبے سفر کے بعد ہم تو تمہارے یہاں نہیں آئیں گے، خود ہی جاننا۔ اور اتنا کچھ نہیں تھا، بس 3 گھنٹے کا تھا، شاید ہمیں زیادہ لگ رہا تھا، اسی وجہ سے، کیونکہ اس سائڈ ہم زیادہ نہیں جاتے، اور حیدرآباد کی سائڈ ہم جاتے ہیں تو وہ ہمیں اتنا مشکل نہیں لگتا۔ اور ادھر مغرب ہو گئی تھی، مغرب کی اذان ہو گئی تھی، اور مطلب کہ سورج غروب ہو گیا تھا، اور اب ہم فائنلی اپنی منزل تک پہنچ گئے، اور جس سٹی میں آنا تھا اس سٹی میں پہنچے، اور ادھر ویٹ کرنے لگے کہ اب ہمیں لے کر جائیں۔ بھائی آیا، جو بہنوئی تھا میرا جیجو، وہ آیا اور اس نے کہا کہ اب میرے پیچھے چلو، اور یہ کچھ گفٹس وغیرہ تھے جو ان کے لیے تھے۔ اور کافی سفر کے بعد جو بچے بھی بہت تھک گئے تھے، اور ادھر رات کا ٹائم ہو گیا تھا، تقریباً 7-8 بجے ہم پہنچے، اور فائنلی ہم اپنی منزل کو پہنچ گئے، اور ان کے گھر ہم نے اپنا آمد کی، مطلب پہنچ گئے، اور ان لوگوں نے کچھ ریفریشمنٹ کے طور پر یہ ڈرائی فروٹس وغیرہ دیا اور پانی وغیرہ دیا، جیسے کہ آپ لمبا سفر کر کے آئے ہیں اور تھک گئے ہیں۔ سو ہیئر از آور کوئین اینڈ کنگ، جو بول رہے تھے کہ اب ہمیں یہ جو بھی ہے کچھ وہ آپ اپنے ہاتھوں سے کھلائیں، اور ادھر میری سسٹر کا جو فادر ان لا ہے وہ ہمیں اپنے گھر کا دکھا رہے تھے، کہ اپنے گھر گھما رہے تھے، جو میں نے صحیح سے کیپچر نہیں کیا، اور ادھر بوائز تھے، اور اسی وجہ سے میں نے صحیح سے وہ ویڈیوز نہیں بنا پائی، اور اسی وجہ سے اب میرا پہلے سے گھما ہوا ہے، اور نور اپنا گھر دیکھتے ہوئے اور دیکھ رہی تھی، ان کو گھما رہا تھا ان کا سسر اپنا گھر، اور اب ہم واپس آ گئے، اور یہ کچھ صحیح سی ویڈیو نہیں بنائی۔ اور اس کے بعد ہم تھوڑا ریلیکس ہوئے، اور پھر ادھر ڈنر کا ٹائم ہو گیا، اور ڈنر لگ گیا، اور ہم نے کھانا کھایا اور بہت تھک گئے تھے، اور اس کے بعد ہم نے چائے پی اور چائے انجوائے کی، ان کے ساتھ بہت ساری باتیں کی، اور پھر ان لوگوں نے ہمیں کچھ اپنے جو شادی وغیرہ کی پکچرز تھی وہ دکھائیں، اور اپنے گھر کی دکھائیں کہ ہماری شادی کیسے ہوئی تھی، اور اب ہم جا رہے تھے کہیں باہر آؤٹنگ پر، ادھر ان کی سٹی